कायनात में भी मलकियत है, क्योंकि करबला मातमदारी अज़ादारी हुसैन ज़दारान इब्न अली उसे हुसैन कहते। मैंने कल कुछ गुफ्तगू की थी कुछ मौजू पे, उस मौजू की तरफ वापस पलटा है। खुदा कह रहा है मैंने हर किसी को क़यामत के दिन इमाम के साथ उठाना है, बगैर इमाम के नहीं कोई आएगा, ना कोई आएगा ना कोई आने का हकदार है। ये रब कह रहा है। अब अल्लाह कह रहा है क़यामत के दिन इमाम के साथ उठाएंगे और वो उठाने का हक रखता क्योंकि उसके पास इख्तियार है। वो खाली इख्तियार का मालिक नहीं, वो हर चीज का मालिक है जिसका होने का हक है। मैंने कहा आदम नबी बना पर नबूवत की इख्तियार रखता था, रसूलत का नहीं, क्योंकि आदम रसूल नहीं बन सकता। अल्लाह ने आदम को रसूल बनाया ही नहीं। अगर आदम रसूल बन जाता फिर शरीयत पे भी वाजिब कर, अल्लाह शरीयत भी है किसी भी रसूल, हत्ता कितने रसूल हैं हर रसूल पे शरीयत तो चली नहीं। शरीयत भी सिर्फ 5 उलुल अज़्म नबी पे चली, उन 5 उलुल अज़्म के बाद कोई शरीयत का हकदार नहीं। अल्लाह 5 नबियों में को से 313 रसूल रख देते हैं, तो 1.25 लाख नबियों में से 313 रसूल, उन 313 रसूल में भी 5 सिर्फ उलुल अज़्म हैं जो शरीयत का हकदार है। मैंने आपको पहले नशिस्त में ही बता दिया था, खाली 5 उलुल अज़्म हैं नबी जो शरीयत के हकदार हैं, उससे ज्यादा नहीं। मैंने कल के मजलिस में गुफ्तगू करते हुए कहा था इस्तिलाह करने, अल्लाह कह रहा है क़यामत के दिन मैंने हर किसी के इमाम के साथ उठाना है, अपना इमाम चुन लो, यही हक है, क्योंकि इमाम वही होगा जो इमाम के साथ। अब पता नहीं कौन इमाम कैसे इमाम पार ले जाएगा। मोमिनों शुक्र अदा क्या करें, तुम्हारे इमाम भी ऐसे हैं जिनकी कश्ती भी सफीने निजात है, कश्ती भी सफीने निजात है, वो हुसैन जिनकी कश्ती में सफीने निजात कहलाती है। क्योंकि ज़दारान हुसैन इब्न अली मातमदारी, मैंने कहा एक होता मकसद, कल की गुफ्तगू में जो अल्फाज चुने थे मकसद, एक होता हादसा, एक होता प्री प्लान साजिश, घिनौने खेल किसी को मारने के लिए। जो करबला है ना, ये सोची समझी साजिश हुई है, ये ना हादसा था ये ना मकसद था। इन्होंने कहा हमने अपने मकसद तक पहुंचना है, ठीक है, क्या ये 2 चीज हो सकते हैं, या हादसा या मकसद, शायद मकसद एक ही हो सकता है। इन्होंने कहा हमने 2 चीजों तक पहुंचना है, तीसरी चीज है नहीं। हुई ये हादसा नहीं थी। हादसे से मुराद क्या, मतलब आप गाड़ी चला रहे हैं, सामने मोर आ जाए, आपने हारम बजाया, आपका इशारा खुला है, अचानक वहां से गलती से एक बंदा आ गया, उसने देखा नहीं, वो गाड़ी के साथ टकरा गया, ये था हादसा, इसे कहते हैं हादसा। करबला हादसा नहीं, करबला हादसा नहीं, करबला बनु उमैया की पुरानी साजिश थी कि यहाँ पहुंचेंगे तो हम दीन को भी पकड़ेंगे और आले रसूल को भी कत्ल करेंगे। ये 1400 साल पुरानी बात है। मैंने कहा है करबला मकसद है। अब सुनना, यजीद चाहता था कि मैं इमाम बनूं, पर उस बगैरत को कोई ये बताए इमाम आके नहीं बनते, बन के आते हैं। बन के आते हैं, आके नहीं बनते। पर ये यजीद है ना, इसने कहा मुझे ना आले रसूल से बैत लग, शायद इमाम बनूं। अब इसकी ना दिल में ख्याल आया कब, ये था शादीशुदा पहले से ही। मैं पूरा वाक्य नहीं पढ़ना, वाक्य सब है। इस यजीद लानती का किरदार इस मिंबर पे बताया भी नहीं जा सकता, इस पलीत का किरदार कुछ गलत गिना होता।
اب اس نے سوچا پورے 36 ملکوں کے فوج بلا لی، سربراہ بلا لیے، وزیر بلا لیے، سفیر بلا لیے، جتنے جتنے بڑے بڑے وزیر اعظم تھے ساروں کو بلا لیا، مسلمانوں کو۔ اس نے کیا بٹھاؤ، اس نے بٹھایا، اس نے کہا سارے میری بیعت کرو، جو نہیں کرے گا مار دوں گا۔ ظلم کی حکومت تھی، ظالم۔ امام علی کا فرمان ہے ظلم کی حکومت مٹ سکتی، کفر کی حکومت چل سکتی ہے، ظلم کی حکومت نہیں چل سکتی۔ یہ آپ کو فرمان ہے جو بلاغہ میں بھی مل جائے گا۔ اب اس نے سوچا ساروں نے بیعت کر لی، تو بیچ میں کوئی وزیر اٹھا گیا، اس نے کہا بیعت ہم سے تو لے لی، اب چاہتا کیا؟ اس نے کہا یہاں آج کا دین میرا نافذ ہوگا، اسلام میرا نافذ ہوگا، سب کچھ میرا، تو اس لیے میں پھپھی سے بھی شادی کو جائز کرا دیتا ہوں، خالہ سے بھی شادی کو جائز کرا دیتا ہوں، بہن سے بھی۔ اس بغیر نے کردار ظاہر کرتی، بیچ میں سے کچھ سفیر اٹھ کھڑے ہوئے، اس نے کہا نہیں، محمد کے دین میں اجازت نہیں۔ اس نے کہا محمد کا دین ہوتا کون ہے؟ اس نے ایسے الفاظ بیان کیے، ایک طریقے اسلام میں بھی مل جائیں گے، آپ کو کوئی کتابوں میں مل جائیں گے، یہ آپ کو انتخاب تبری میں بھی مل جائیں گے، اتنے میں آپ کو صحیح بخاری ہو، کوئی بڑی بڑی کتابیں جس میں مل جائیں گے۔ اس نے کہا یہ اتنے بڑے بیان کیے، کیا بتاؤں؟ اس نے کہا ہوتا کون؟ آپ یہ دیکھیے تو دران۔ اس نے کہا ان سے وارث سے پوچھ لے، اگر وہ بیعت کر لے گا تو پھر ہم بھی ہمیں مضبور ہیں۔ اس نے کہا نہیں، وہ کون؟ اس نے کہا حسن کا بھائی، علی کا بیٹا، فاطمہ کا بیٹا، محمد کا نواسا، حسین بن علی، مدینے میں ہے۔ اس نے کہا وہ بیعت کر لیتا میں، اس نے کہا وہ بیعت کرے گا، اگر نہیں کرے گا تو قتل کروا دوں گا۔ اس نے کہا قتل کروانے، باقی سفیروں نے کہا قتل کروایا گا تو سوچ سمجھ کے کرائی، آل رسول کا خون پھر تیرے بنو میاں کے قبیلے میں جائے۔ اس نے کہا نہیں میں قتل کراؤں گا۔ آل رسول کے خون بہانے کی کوشش کی۔ اس نے کہا اس نے ولید کو خط لکھا، ابن زیاد کو، ابن زیاد نے ولید کو خط لکھا، کہا اس سے بیعت طلب کر۔ اس نے کہا اس سے بیعت طلب کر، حسین بن علی تھے۔ اب بیعت طلب کی، حسین بن علی نے کہا مجھ جیسا، دربار میں ولید نے حسین کو دربار میں بلایا، حسین بن علی چلے گیا، کہا یزید کہہ رہے بیعت کیجیے، میں کہہ رہے نہیں کروں گا۔ حسین نے کہا مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت کر ہی نہیں سکتا۔ اس نے کہا مجھ جیسا، حسین بن علی نے کہا مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا، اور ولید پلید کہتا بیعت کیجیے۔ اب اس کا میں کردار، ولید پلید کا کردار یہاں پڑھ نہیں سکتا، اس کے باپ اور اس نے وہ حرکتیں کی ہیں جو میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ اس کے باپ نے پتہ کیا کیا تھا؟ اس کے باپ نے نا فاطمہ زہرا سلام اللہ کے دروازے پہ آگ لگائی، کتاب میں جس کو آپ کو ہیرو ملے گا، حتیٰ کہ ہیرو تھا نہیں، آپ کتاب اٹھا کے پڑھ لیجیے، جو جو عالم رسول یا اہل بیت کے قتل میں ملوث ہوا انہوں نے اسے رضی اللہ بنا دیا، حتیٰ کہ رضی اللہ ہر کوئی نہیں ہوتا، رضی اللہ بھی وہی بنتا ہے جسے سیدہ راضی ہو، جس سے سیدہ راضی ہو۔ آگے بات سنیں، اس نے کہا بیعت، اب پوری بات سنیں۔ اس نے کہا میں نے بیعت طلب کر لی، اس نے کہا بیعت سے کچھ نہیں کرے گا، تو اس سے سوال کا مسئلہ پوچھ، اگر وہ جواب دے تو ٹھیک ہے، بیعت پہ تجھے کیوں چاہیے؟ اب اس نے لکھا